अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे नाजरीन। आज मैं आपके लिए फ़िरौन और उनकी बीवी आसिया का वाक़या लेके आई हूँ कि क्यों फ़िरौन अपनी बीवी से हमबिस्तरी नहीं कर पाया और अल्लाह ने उन्हें नामर्द क्यों बना दिया। इस सारे वाक़या को जानने के लिए मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। ईमान की खातिर अपनी जान कुर्बान करने वाली एक दिलेर खातून जिसने मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश की और बचपन में ही उन्हें फ़िरौन के जुल्म जबर से बचाया। लेकिन जब उस खातून ने अल्लाह पर ईमान लाया तो फ़िरौन ने उसके साथ क्या सलूक किया और ऐसा क्या हुआ कि इस खातून को दुनिया की अजीम तरीन औरतों का ओहदा दिया गया। फ़िरौन मिस्र का एक जालिम बादशाह था। उसने मिस्र में आबाद कौम बनी इसराइल को गुलाम बना रखा था और उन पर जुल्म करता था। फ़िरौन निहायती घमंडी बादशाह था और खुद को लोगों का खुदा कहता था, लेकिन किसी में भी इतनी हिम्मत ना थी कि वो फ़िरौन को जवाब दे सके। लिहाजा अल्लाह ने फ़िरौन के खात्मे का इरादा किया तो बनी इसराइल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। तो उन दिनों फ़िरौन ने अपने सिपाहियों को ये हुक्म दे रखा था कि बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। लिहाजा इस मुसीबत और आफत के दौर में मजबूरन मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा ने आपको एक संदूक में रखकर संदूक को मजबूती से बंद कर दिया और उसे दरियाए नील में डाल दिया। नील दरिया से एक नहर निकल कर फ़िरौन के महल के बीच से बहती थी। अल्लाह की कुदरत ये हुई कि ये संदूक दरियाए नील से बहते हुए उस नहर में चला गया। उस वक्त नहर के किनारे फ़िरौन की बीवी आसिया बिनते मुज़ाहिम बैठकर नहर का नज़ारा कर रही थी। आसिया खूबसूरत और नेक दिल खातून थी और वो किसी बीमारी की तकलीफ़ से परेशान थी। फ़िरौन ने उसका बहुत इलाज करवाया लेकिन वो ठीक ना हो सकी। कहते हैं काइनों ने इसे बताया था कि हे फ़िरौन, हम तुझे बताते हैं कि इस दरिया में से एक आदमी तेरे महल में दाखिल होगा। अगर उस आदमी के मुँह की लार इस बीमार खातून के जिस्म पर मली जाएगी तो उसे शफा हो जाएगी। चुनांचे जब नहर में बहते संदूक पर आसिया की नज़र पड़ी तो उसने अपने कनीज़ों को उसे निकालने का हुक्म दिया और जब उस संदूक को पानी से निकाल कर खोला गया तो फ़िरौन की बीवी जब उस बच्चे को देखा तो उसे यूँ महसूस हुआ कि एक बिजली सी चमकी है जिसने उसके दिल को मुनव्वर कर दिया है। आसिया के दिल में इस बच्चे की मोहब्बत ने घर कर लिया। इस बच्चे का लावे दहन जानी उनका थूक मुबारक जैसे ही उनके हाथों पर पड़ा तो उन्हें शिफा हो गई। फ़िरौन की बीवी आसिया के बदन से कोई लड़का ना था और वो बे औलाद थी। लिहाजा इस पाक दिल खातून की ममता जाग उठी और उसने मूसा अलैहिस्सलाम को गोद में ले लिया। इस तरह की अल्लाह की कुदरत से मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश उस फ़िरौन के महल में हुई जिसने आपके हाथों से हलक होना था। दरअसल मूसा अलैहिस्सलाम के किस्सों में दो फ़िरौनों का जिक्र आता है। एक वो जिसके ज़माने में आप पैदा हुए, जिसके घर में आपकी परवरिश हुई, और दूसरा वो जिसके पास आप ईमान की दावत और बनी इसराइल की आज़ादी का मुतालबा लेकर गए और जो समुंदर में ख़त्म हो गया। लिहाजा बीबी आसिया का खादम जिसने मूसा अलैहिस्सलाम को अपने महल में रखा, इस फ़िरौन का नाम रामेसा सानी बताया जाता है। दरअसल बीबी आसिया रियान बिन वलिद की पोती थी। रियान बिन वलिद वही बादशाह था जो यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में अजीज़ मिस्र था और उसने हज़रत यूसुफ पर ईमान भी लाया था। जब मिस्र पर तिब्बती ख़ानदान की हुकूमत आई तो फ़िरौन ने अपनी ताकत के जोर पर बीबी आसिया से शादी कर ली और उन्हें धमकी दी कि अगर उन्होंने शादी से इनकार किया तो उनके वालिदैन को ख़त्म कर दिया जाएगा। लेकिन शादी के बाद भी अल्लाह ने आसिया को फ़िरौन से बचा कर रखा और वो आप को हाथ तक ना लगा सका। मुफस्सिरीन लिखते हैं अल्लाह ने फ़िरौन को नामर्द बना दिया था और बाज़ ने लिखा फ़िरौन को ऐसी बीमारी थी कि हकीमों ने उसे हमबिस्तरी करने से मना कर दिया था। लिहाजा फ़िरौन कभी भी हज़रत आसिया के करीब ना जा सका। ये भी अल्लाह की एक हिकमत थी ताकि बीबी आसिया फ़िरौन के नापाक जिस्म से महफूज रह सके। बहरहाल हज़रत मूसा की परवरिश फ़िरौन के महल में किसी शाही शहजादे जैसी हुई। आपके पास हर तरह के ऐशो आराम थे, लेकिन हज़रत मूसा तिब्बतियों के दरमियान ज़िंदगी गुजारने के बावजूद मूसा अलैहिस्सलाम फितनी तौर पर उनसे अलग किरदार के मालिक थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन के गुरूर, तकब्बुर और खुदाई के दावों को नापसंद किया करते थे और हमेशा तौहीद के मुतालिक वाजिब बात किया करते थे जो फ़िरोज़ और उनके दरबारियों को नापसंद थी। बहुत जल्द वो वक्त भी आ गया जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत अता की और आप फ़िरौन के दरबार में इस्लाम की दावत लेकर तशरीफ़ लाए। उस वक्त फ़िरौन के मुतालबे पर जादूगरों और मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान सहर का मुकाबला हुआ जिसमें हज़रत मूसा की असा जानी मूसा की लाठी सांप में तब्दील हो गई और जादूगरों पर हक बाजे हो गया कि ये अल्लाह के सच्चे रसूल हैं जिसे हमारी हिदायत के लिए भेजा गया है। जबकि फ़िरौन अपनी अना और गरूर पर कायम रहा और मूसा अलैहिस्सलाम की दावत का इनकार कर दिया।
اسی دربار میں بی بی آسیہ بھی موجود تھی، لہٰذا جب آپ نے یہ منظر دیکھا تو آپ کے دل میں فوراً حق کا نور جاگ اٹھا اور آپ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئی۔ بی بی آسیہ فرعون مصر کی بیوی اور ملکہ تھی۔ آپ کے پاس مال اور دولت کی کوئی کمی نہیں تھی، لیکن ان سب کے باوجود آپ میں تکبر اور غرور کی شکار نہیں تھی، بلکہ آپ کے دل میں غریبوں کے لیے بہت محبت تھی اور آپ ان پر بہت مہربان تھی۔ آپ دل کھول کر انہیں صدقہ اور خیرات دیتی تھی، اسی وجہ سے آپ کو غریبوں کی ماں بھی کہا جاتا ہے۔ بی بی آسیہ فرعون کو اچھی طرح سے جانتی تھی کہ وہ اپنے آپ کو لوگوں کا خدا سمجھتا ہے، اسی لیے آپ نے اپنے ایمان کے بارے میں کسی کو بھی نہیں بتایا۔ آپ چھپ کر اللہ کی عبادت کیا کرتی اور اللہ سے یہ دعا کیا کرتی کہ ہے اللہ مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات دے، میں اس کی کفریہ حرکتوں سے بیزار ہوں۔ حضرت آسیہ خفیہ طور پر موسیٰ علیہ السلام کے خدا کی عبادت کرتی اور دعا میں مشغول رہتی، جہاں تک کہ ایک دن فرعون کو آپ کے اللہ پر ایمان لانے کی خبر ہو گئی۔ اس نے ایک روز اپنے درباریوں سے کہا، کیا تم لوگوں کا میری بیوی کی کچھ خبر ہے؟ اس کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ سب نے بی بی آسیہ کی بڑی تعریف کی اور ان کی بھلائیاں بیان کی۔ پھر فرعون نے کہا، کیا تم لوگوں کو نہیں معلوم کہ وہ میرے سوا دوسرے خدا کو مانتی ہے؟ پھر فرعون نے حضرت آسیہ کو اپنے دربار میں بلایا اور ان سے کہا کہ تو کسے اپنا خدا مانتی ہے؟ حضرت آسیہ نے دلیری اور جذبے انعامی سے جواب دیا کہ موسیٰ کے رب پر ایمان رکھتی ہوں، جو میرا تیرا ہم سب کا خدا ہے۔ یہ بات سن کر فرعون غصے میں آ گیا اور بہت ہی جلد یہ بات پورے شہر میں پھیل گئی کہ فرعون کی بیوی نے فرعون کی خدائی کے دعوے کو ٹھکرا کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خدا پر ایمان لے آئی ہے۔ پھر فرعون نے پہلے حضرت آسیہ کو ڈرا دھمکا کر موسیٰ کے خدا کے ایمان کو چھوڑنے کے لیے کہا۔ پھر اس نے جب حضرت آسیہ کے چٹان جیسے مضبوط ایمان اور جذبے کو دیکھا تو اس نے حضرت آسیہ کے ساتھ ہر طرح کا ظلم کرنے کی ٹھان لی۔ فرعون نے اپنے اہلکاروں کو حکم دیا کہ حضرت آسیہ کو تپتے ہوئے ریگستان کی دھوپ میں لٹا دیا جائے۔ پھر حضرت آسیہ کو تپتے ریگستان کے میدان میں چھوڑ دیا گیا۔ فرعون اس جگہ دورہ کرتا رہا اور کہتا رہا کہ اب تو باز آ جا، مگر تم نے میری بات مان لی تو محل کی شاہی زندگی اور آرام تیرے منتظر ہے۔ مگر حضرت آسیہ کا اس پر کوئی اثر نہ ہوا، کیونکہ آپ کو جنت کے اس لافانی محلات پر ایمان تھا جو اللہ نے انہیں عطا کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ جب فرعون نے حضرت آسیہ کی ثابت قدمی کو دیکھا تو اس نے آپ کو شہید کرنے کا فیصلہ کر لیا اور اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ بڑی سے بڑی چٹان کہیں سے اٹھا کر لاؤ اور آسیہ کو زمین پر لٹاؤ اور وہ چٹان اس پر گرا دو۔ لہٰذا جب لوگ یہ پتھر لائے اور حضرت آسیہ کو لٹایا گیا تو آپ نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی تو پروردگار نے حجاب ہٹا دیے اور جنت کی اور وہاں جو محل ان کے لیے بنایا گیا تھا اسے آسیہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا۔ آخرکار اس پتھر کو آپ پر گرا دیا گیا اور آپ کی روح پرواز کر گئی۔ حضرت آسیہ کے فضائل حدیث مبارک میں کچھ اس طرح الفاظ سے آئے ہیں کہ رسول اللہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مردوں میں سے تو بہت سے درجے کمال تک پہنچے، لیکن عورتوں میں سے سوائے فرعون کی بیوی آسیہ اور عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مریم بن عمران کے اور کوئی عورت درجے کمال تک نہیں پہنچی۔ اس طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنتی عورتوں میں سے سب سے افضل ختیجہ بنت حیول، فاطمہ بنت محمد اور فرعون کی بیوی آسیہ بنت مزاحم اور عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مریم بنت عمران ہیں۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ بیوی آسیہ کا نکاح جنت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوگا۔ لہٰذا روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں میرا نکاح مریم بنت عمران موسیٰ کی بہن کلثوم اور فرعون کی بیوی حضرت آسیہ کے ساتھ ہوگا۔ ہم نے دیکھا کہ حضرت آسیہ ایسی حکومت کے ساتھ ایسے دربار کے اندر اس قدر مال اور دولت کنیزوں کے ساتھ میں ایک بہترین زندگی تھی، لیکن انہوں نے حق کو قبول کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین پر ایمان لے آئی، حالانکہ انہیں معلوم تھا کہ ایمان لانے کی وجہ سے ان کی تمام خوشیاں اور مقام و منصب چھن سکتا ہے، جہاں تک کہ جان بھی جا سکتی ہے، لیکن آپ نے حق کو قبول کیا اور اپنے اعمال پر توبہ کر لی۔ بلا شبہ توبہ کرنا اور ایمان پر قائم رہنا کوئی آسان عمل نہیں ہے، لیکن جو شخص بھی دنیا کی مشکلوں سے گزر کر اللہ پر یقین رکھے گا، آخرت میں اللہ اس کا اجر دے گا۔ تو ناظرین، یہ تھا فرعون کا واقعہ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر اچھا لگا ہے تو میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دینا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔